अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जैसा कि आप सबको मालूम है, अगले हफ्ते आपका स्पेल बी कंपटीशन स्टार्ट होने वाला है। आपको स्पेल बी के वर्ड्स जो हैं वो प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उन वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन, ताकि जब मैं आपसे कोई वर्ड्स पूछूं तो आपको अंडरस्टैंड करने में आसानी हो कि वर्ड असल में है क्या। अगर आपने रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन के साथ लर्न किया तो फिर आप वर्ड को पहचान नहीं पाएंगे और स्पेल बता नहीं पाएंगे। पेज नंबर 1 है और फर्स्ट वर्ड है स्ट्रेच, फैलाना। स्ट्रेच जैसे आप दोनों बाजू खोल के फैला लेते हैं ना अपने, तो उसको कहते हैं स्ट्रेच, फैलाना। पीवट, मरकजी नुक्ता, यानी जब हम प्रकार से कोई दायरा वगैरह बनाते हैं तो किसी एक नुक्ते पे हम प्रकार की नोक रखते हैं, तो उसे कहते हैं मरकजी नुक्ता, यानी कोई भी काम करने की जो बुनियाद होती है वो। लेयरली, आराम से, तहम्मुल के साथ। एक्सेलरेट, रफ्तार बढ़ाना गाड़ी वगैरह की। फॉइल, वर्क, यानी आपकी जो नोटबुक का पेज होता है उसकी दोनों साइड्स, उसे कहते हैं वर्क, फॉइल। सर्विस, खिदमत, किसी की खिदमत करना, किसी का काम करना। टेनिस, ये एक खेल है। चैंपियन, फातेह, फतह करने वाला, फातेह। आर्चरी, तीर अंदाजी, तीर चलाने की मुहारत को कहते हैं आर्चरी। सेक्रीफाइस, कुर्बानी देना, यानी किसी के लिए अपना हक छोड़ देना, अपनी जात पर किसी दूसरे को तरजीह देना। बैडमिंटन, और ये भी एक खेल है। कंडेम, मजम्मत करना, किसी के बुरे काम की मजम्मत करना। और इसके बाद है डिसीव, धोखा देना। और उसके बाद है एपाथी, बेहिसी, यानी जिसको किसी की खुशी गमी का एहसास ही ना हो। सुपरमेसी, बालादस्ती, यानी किसी इदारे में जो सबसे बड़ा ऑफिसर होता है उसकी बालादस्ती होना, सुपरमेसी। आर्सनल, असलहा खाना, जहाँ पे असलहा वगैरह स्टोर किया जाता है। विजिलेंट, होशियार। वॉलंटियर्ड, रजाकाराना तौर पर काम किया, यानी ऐसा काम जिसका कोई मुआवजा नहीं लिया गया। नॉन शैलेंटली, लापरवाही से, यानी बेध्यानी में आप कोई काम कर जाएं तो नॉन शैलेंटली। क्रिस्टल, ब्लोर, यानी साफ शफाफ, ऐसी चीज जिसके आर पार देखा जा सकता है, क्रिस्टल। नॉन एग्जिस्टेंट, जिसका वजूद ना हो, मदूम होना। कई जानवर, कई पौधे ऐसे हैं जो अब इस दुनिया में नहीं पाए जाते, उसकी सबसे बड़ी मिसाल है डायनासोर, नॉन एग्जिस्टेंट। प्रोक्रास्टिनेटिंग, टाल मटोल करना, सुस्ती करना, आज का काम कल पर छोड़ना, प्रोक्रास्टिनेटिंग। अटैचेबल, जोड़ा जाने के काबिल, ऐसी चीज जिसको जोड़ा जा सकता हो। जी, नेक्स्ट वर्ड है कोलिशन, इत्तेहाद। दो तीन लोगों का मिलकर कोई कारोबार करना या लड़ाई में इकट्ठे हो जाना, जैसे इस वक्त इसराइल और अमेरिका का जो है वो कोलिशन है। मॉर्टर, ये भी असलहा है। स्पीसीज, अकसाम, स्पीसीज। हर्बी वोरस, सब्जी खोर, हर्बी वोरस, सब्जी खरी खोर, यानी ऐसे जानवर जो सिर्फ चारा खाते हैं, गोश्त नहीं खाते हैं। उसकी मिसाल आप ले सकते हैं गाय भैंस वगैरह, बकरी वगैरह। पीजन, कबूतर। और नेक्स्ट वर्ड है मिलन कोली, उदासी, सैडनेस, मिलन कोली। आम एगडन, होलनाक चंग, आम एगडन, होलनाक चंग। ड्रिफ्टिंग, बेमकसद घूमना, जैसे बहुत सारे लोग जिनको कोई काम नहीं होता तो ऐसे ही गलियों बाजारों में घूमते रहते हैं। ड्रिफ्टिंग, बेमकसद घूमना। एस्केपमेंट, फरार का रास्ता, एस्केपमेंट। स्टैम्पिड, भगदड़ मच जाना, यानी किसी जगह पे काफी सारे लोग हों तो कोई ऐसी बात, कोई ऐसी खबर जिससे किसी की जान को खतरा हो और सारे भागे,
تو اکثر ایسا کھیل کے میدان میں ہو جاتا ہے یا کسی جگہ پہ کوئی خدا نخواستہ بلاسٹ ہو جائے تو وہاں پہ ہو جاتا ہے اور بہت سارے لوگ پھر جو ہیں وہ نیچے گر کر زخمی بھی ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ہے پری سیشن، محور کی گردش. پری سیشن، پوکر تاش کا کھیل. اننگ، باری. کرکٹ میں عموماً یہ لفظ بار بار سننے کو ملتا ہے. اننگ، باری. اسٹیل میٹ یعنی تعطل، ایسی صورتحال جہاں کوئی جیت نہ سکے. اسٹیل میٹ. والی، بوچھاڑ. پینالٹی، سزا یا جرمانہ. ریسل، کشتی لڑنا. کھیل ہے یہ ایک. سولیٹیئر، اکیلے کھیلنے والی تاش کی گیم جس میں کسی پارٹنر کی ضرورت نہ ہو. پلیگ، وبائی بیماری. پلیگ، وبائی بیماری. طاعون یعنی چوہے کا کاٹنے سے جو بیماری ہوتی ہے اور وبائی بیماری کہتے ہیں جو پوری بستی میں پھیل جاتی ہے. تھریش ہولڈ، دہلیز. تھریش ہولڈ، تھریش ہولڈ، دہلیز. ایجیٹیشن، احتجاج. سکسیڈنگ، کامیاب ہونا یا بعد میں آنے والا. یعنی ہوتا ہے نا ایک بادشاہ ہے اور اس کے بعد فلاں آدمی جو ہے وہ بادشاہ بنے گا تو اس کو بھی یہی ہوتا ہے سکسیڈنگ، بعد میں آنے والا یا کامیاب ہونے والا. مارشل، عسکری. ایمانسیپیشن، چھٹکارا. ایمانسیپیشن، چھٹکارا یا آزادی، کسی چیز سے نجات پا جانا. گورنس، گھر میں بچوں کی دیکھ بھال کرنے والی. گورنس. اینکشسلی، فکر مندی سے، بے چینی سے. اینکشسلی. سبڈیوس، مغلوب کرنا، کسی پر غلبہ پا لینا، کسی کو اپنے بس میں کر لینا. اومینس، ڈراؤنا یا منحوس. اومینس. گریوانسز، شکایات. دکھڑے بھی ہے اور شکایات بھی. اس کی پروننسیشن ہے گریوانسز. یہ ورڈ بہت مزے کا ہے. ہم لوگ تو سمجھتے تھے شاید یہ کالج ہے تو بچے اس کو کالج ہی پڑھیں گے لیکن اس کی پروننسیشن ہے کولاش. وہ جی کے بعد اے آنے والے کو جسے ہم جی پڑھتے ہیں کولاش اس کی پروننسیشن ہے. کولاش، مختلف تصاویر کا مجموعہ. ایکیمیولیٹ، ایکیمیولیٹ، مختلف تصاویر کا مجموعہ. ڈھیر لگانا، جمع کرنا. کانٹیگوس، ملحقہ، ساتھ جڑا ہوا، ساتھ والا گھر، ساتھ والا پلاٹ. کانٹیگوس. ایکسوسکیلیٹن، بیرونی ڈھانچہ. جیسے وہ بٹرفلائی کا دور حیات ہے کہ وہ کیسے مختلف مراحل سے گزرتی ہے اور اس کا جو ایک اس کا دوران حیات ایک وقت ایسا آتا ہے جب اس کا بیرونی خول جو ہے وہ گر جاتا ہے تو اسے کہتے ہیں بیرونی ڈھانچہ ایکسوسکیلیٹن. یا باہر والا ڈھانچہ جو سب جانوروں کا ہوتا ہے. انسیکٹیوورس، کیڑے کھانے والا یعنی حشرات خور. بہت سے پرندے ہیں بلکہ تقریباً سبھی پرندے جو ہیں وہ چھوٹی چھوٹی چیونٹیاں چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑوں کو کھا جاتے ہیں. انسیکٹیوورس، کیڑے کھانے والا. مارننگ، مارننگ رے ہے لیکن یوزلی یہ سائلنٹ ہوتا ہے یا پڑھا اس طرح جاتا ہے کہ اس کی آواز کلیئر نہیں ہوتی. مارننگ، مارننگ نہیں پڑھنا، مارننگ. سوگ، ماتم. نیکسٹ ورڈ ہے اتھارٹیٹیو. اتھارٹیٹیو، حاکمانہ یا مستند. آسٹریلین، آسٹریلیا کے رہنے والے لوگوں کو کہتے ہیں آسٹریلین. جی اب ہم بڑھتے ہیں پیج نمبر 2 کی جانب. پہلا ورڈ ہے کرال، رینگنا. بہت سارے جانور رینگتے ہیں جو پیٹ کے بل چلتے ہیں. مائگریٹ، ہجرت کرنا، ایک شہر چھوڑ کر دوسرے شہر یا ایک ملک چھوڑ کر دوسرے ملک چلے جانا. انٹرسیپٹ، راستہ روکنا. بیلسٹک، غصے میں پاگل ہونا. ریمپیج، ہنگامہ آرائی، آپے سے باہر ہونا. ریمپیج.
जेस्चर इशारा करना, जेस्चर इशारा करना। किक पाँव से ठोकर मारना। पिच आवाज का उतार चढ़ाव, ये जो सिंगर होते हैं ना उनकी आवाज की पिच होती है। टच डाउन त्यारे का जमीन पर उतरना, जमीन को छूना उतरते हुए, टच डाउन। टच लाइन मैदान की साइड लाइन, ये जो खेलते हैं फुटबॉल हॉकी वगैरह, इनके जो मैदान की साइड लाइन होती है उसे कहते हैं टच लाइन। सॉकर फुटबॉल का खेल है। एम्पायर खेल का मुंसफ, हर खेल में एम्पायर होता है। रॉकी नया खिलाड़ी जिसको तजर्बा ना हो। क्वार्टरबैक ये अमेरिकी फुटबॉल में अहम पोजीशन होती है। बर्डी छोटा परिंदा, यानी चिड़िया या चिड़िया की तरह का छोटा परिंदा। सब्स्टिट्यूट मुतबादल, सब्स्टिट्यूट मुतबादल किसी की जगह आने वाला। ऑफेंसिव तौहीन अमेज या जारहाना अंदाज में, लड़ने वाले अंदाज में। डुप्लीकेट हमजाद या नकल, बिल्कुल हू बहू किसी के जैसे होना, तो हमजाद या नकल। डुप्लीकेट। बैकगेमन तख्ता नर्द। स्ट्रेटजी हिकमत अमली। बिलियर्ड्स गेंदों की खेल, इसको बिलियर्ड्स ही कहते हैं। रूलेट जुए का एक खेल है, इसे कहते हैं रूलेट। पिटीशन दरख्वास्त, यानी अदालत में दरख्वास्त जमा करवाना, इसे पिटीशन कहते हैं। ग्रेटिट्यूड शुक्रगुजारी, किसी का थैंकफुल होना। ब्रदर बरादरी। कॉन्शंस ज़मीर, इंसान के अंदर की आवाज जो उसे अच्छाई बुराई में तमीज सिखाती है। हैवोक तबाही, हैवोक, हैवोक तबाही। फ्यूजिटिव्स भागे हुए लोग, मफरूर लोग। फ्यूजिटिव्स, फ्यूजिटिव्स। पीसेबल सुलाजू, पीसेबल सुलाजू पुरअमन। डिसआर्ममेंट असलहा से दस्तबरदारी, यानी हथियार डाल देना, सरेंडर कर देना। डिसआर्ममेंट। प्रोपेगेंडा तशहीर, मशहूरी करना, प्रोपेगेंडा करना। प्रिविलेजेस हकूक या मरात। एक्यूरेट दुरुस्त, एक्यूरेट दुरुस्त। डेजर्ट सहरा, डेजर्ट सहरा। प्रिंसिपल बुनियादी। पैथेटिक अफसोसनाक, पैथेटिक। फ्लोरिशेस फलना फूलना। ओकेजनली कभी कभार। अकस्टम्ड आदी होना। वीस्ट सांस फूलना। मॉस्किटो मच्छर। क्यूजिकली सवालिया अंदाज में, क्विज होता है क्यूजिकली। रिकमेंडेड सिफारशी, तजवीज़ करदा, रिकमेंडेड। एग्जेजरेशन मुबालगा आराई, एग्जेजरेशन मुबालगा आराई, बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान करना। टेंडन पट्टा, जो हड्डियों के दरमियान हड्डियों को जोड़ने के लिए होता है। ग्रेविटेशनल कशिश शकल, जमीन की कशिश जो चीजों को अपनी तरफ खींचती है। जंक्चर मौका या मोड़। अम्बिलिकल नाव से मुतल्लिक। एग्रीगेट मजमुआ। खोखोन रेशम के कीड़े का खोल। प्रेडेटर शिकारी जानवर। फाइलम जानदारों की दर्जा बंदी का एक दर्जा। एंटोमोलॉजिस्ट माहिर हशरात, एंटोमोलॉजिस्ट। गॉस्टली डरावना, गॉस्टली डरावना। एरोगेंस गुरूर तकब्बुर। एलोक्वेंस फसाहत खुशबयानी। एम्बेरसमेंट घबराहट शर्मिंदगी। कॉन्शेंशियस दयानतदार, कॉन्शेंशियस दयानतदार। बैजंतीन बाजंतीनी, बैजंतीन बाजंतीनी नॉर्वेजन, नॉर्वे का बाशिंदा। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो।